तमाम सूबों में भी और मरकज़ में इंशाअल्लाह ये न कौम की आंखों में धूल झोंक सकेंगे, न ये हमारा वोट चोरी कर सकेंगे। ये सब कुछ कर लें। 8 फरवरी को अबरतनाक शिकस्त जो है इन तमाम का मुकद्दर बन चुकी है। 8 फरवरी को कौम देखेगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक नए ताकत के साथ इस ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान की हाकिम बनेगी और तब कानून की हुक्मरानी का एक नया दौर शुरू। मरवत साहब, क्या चीज़ है जिसने आपके दिल से डर निकाल दिया है विदाउट एनी डाउट? आपके भी बच्चे हैं, फैमिली है, वालदेन हैं, आपके भाई बैठे होते हैं, क्या चीज़ है जिसने आपके दिल से डर निकाल दिया और आप मुकाबला कर रहे हैं सर? देखिए, मैं बहुत सारी तकालीफ से गुजरा हूँ। मैंने अपने ख़ानदान में बहुत तकलीफ़ें देखी हैं। मिलिटेंट्स ने हमें चुन चुन के मारा है। मेरे वालिद साहब जो हैं इसके विक्टिम हैं। हम इतनी तकलीफ़ें सह चुके हैं कि अब तक ये जो तकलीफ़ हैं, ये धमकियाँ, ये अफवाह किया जाना, घर गिराया जाना, पर्चे, ये सारी चीज़ें वो कुछ भी नहीं है उस तकलीफ़ के सामने जो हम लाशों की सूरत में, जनाजों की सूरत में उठा उठा के देख चुके हैं। तो लिहाजा अब क्या डरना। हमारे लिए ज़िंदगी में कोई क्रेज़ रहा ही नहीं, कोई दिलचस्पी रही ही नहीं है इस चीज़ के लिए। हाँ, अलबत्ता सबसे अहम सौदा ये होता है कि आप कस्तन ये नियत कर लें कि अपने बच्चों को यतीम करना है, और आप यकीन करें कि अब इस सौदे से भी हम आगे जा चुके हैं। आगे जा चुके हैं कि खुदा न ख्वास्ता ऐसा कुछ होता है। ऐसा कुछ होता है तो ये मेरे बच्चों का मुकद्दर होगा। मैं मतलब रिग्रेट नहीं करूँगा। आपको तो फिर दुनिया की कोई ताकत नहीं हटा सकती। तो क्या जिस शख्स ने कहा कि मुझे मौत भी आ जाए मैं मुकाबला करूंगा पीटीआई भाई, के लिए। बात मैं आपको ये अर्ज कर रहा हूँ ना, आप अलफन में कहता हूँ कि कोई भी किसी किस्म की किसी भी शक्ल में मौत आए ना, मैं इसको जो है सादत समझूंगा। ये वक्त है कुर्बानी देने का। आप यकीन करें, अगर मेरी कुर्बानी आएगी ना, ये इस कौम को हौसला देगी। पूरी कौम जो है वो इससे इस्तेकामत पकड़ेगी। आपने जुल्म देखा अरशद शरीफ के साथ क्या हो गया? उसकी उंगलियां तोड़ी, उसकी दिमाग की हड्डी तोड़ी। इमरान रियाज को लुकनत आ गई उसकी ज़ुबान में। उसकी मिसालें हैं हमारे साथ। जी बिल्कुल, हमारे साथ भी ये हो सकता है। लेकिन एक चीज़ मैं बता दूँ कि मैं मरना पसंद करूँगा लेकिन झुकना नहीं पसंद करूँगा। अच्छा, केसेस के हवाले से आ जाते हैं। अभी कुछ मिनट्स पहले ही हाई कोर्ट के ऑनरेबल 2 जजेस ने ये फैसला दिया है, जैसे मियां गुल हसन और रगदेव साहब की सबराई में जो केस हो रहा था, खान साहब का जो जेल ट्रायल था, आपको पेन कागज़ ले जाने की भी इजाज़त नहीं थी, उसको कलअदम करार दे दिया है। उस हवाले से क्या बताइएगा, और क्या हो सकता है इन फ्यूचर? क्या वो सारा केस ट्रायल कलअदम है? ये सारा ट्रायल, ये केस मैंने ये प्रोसीडिंग चैलेंज की थी। मैंने इसके हवाले से रिट दायर की थी। चीफ जस्टिस साहब ने इस पर समाअत की, रिट मेरी खारिज की, और जिसके अगेंस्ट फिर ICA गए। सलमान अकरम राजा साहब ने ICA में इसको टेकअप किया। आज जो है वही हमारी बात जो है दुरुस्त साबित हुई जो हमने उठाई थी कि जी ये जेल ट्रायल जिस अंदाज में ये कराना चाहते थे कि इन कैमरा ट्रायल कि कोई गवाह जो है उसका बयान कौम तक न पहुँचे, हमारे खिलाफ चार्ज क्या है कौम को पता न चले, किस गवाह ने क्या कहा, किस अंदाज में कहा, मीडिया की रसाई ना हो, आवाम की रसाई ना हो। इस तरह के ट्रायल जो हैं दुनिया में 2 मुल्कों में होते हैं, या बर्मा है या मिस्र है। और पाकिस्तान जो है वो कोशिश कर रहा था कि इस लाइन में अपने आप को शामिल करें, खुदा का खौफ करें। निज़ाम अदल का 138 की दर्जे पे खड़ा है। ये इस तरह के मिलिट्री कोर्ट्स और ऐसे ट्रायल आप इस निज़ाम अदल का चेहरा मज़ीद मसख कर रहे हैं। तो लिहाजा आज का फैसला जो है इंतहाई खुशाइंद है। दोनों जज साहबान, जज साहिबा और जज साहब दोनों को जो है मेरी तरफ से अकीदत बरा सलाम। इस केस में फ्यूचर में क्या होगा? आप 17 साल जज रहे हैं, सीनियर सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, क्या होगा? केस नए सिरे से शुरू होगा? क्या होगा ज़रा बताइएगा। जी, अब ये तमाम प्रोसीडिंग कलअदम हो गई है, तो लिहाजा सरनो शुरू होगा। वहाँ से जब नकूल दिए गए तो अब नकूल से स्टेज से दोबारा शुरू किया जाएगा, और इसके बाद जो है कार्रवाई होगी और ओपन कोर्ट में होगी। यानी कि चार्ज नए सिरे से फ्रेम होगा? जी हाँ, चार्ज भी ख़त्म हो गया। और ये केस कहाँ पे चलेगा? ये केस उसी जुल्करनैन साहब की अदालत में चलेगा। लोकेशन चेंज होगी? लोकेशन वही ओपन कोर्ट होगी जो उनकी अपनी अदालत है, जुडिशल कम्प्लेक्स में। जी हाँ, सब कुछ कर लें। 8 फरवरी को अबरतनाक शिकस्त जो है इन तमाम का मुकद्दर बन चुकी है। 8 फरवरी को कौम देखेगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक नए ताकत के साथ इस ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान की हाकिम बनेगी, और तब कानून की हुक्मरानी का एक नया दौर शुरू। मरवत साहब, क्या चीज़ है जिसने आपके दिल से डर निकाल दिया है विदाउट एनी डाउट? आपके भी बच्चे हैं, फैमिली है, वालदेन हैं, आपके भाई बैठे होते हैं, क्या चीज़ है जिसने आपके दिल से डर निकाल दिया और आप मुकाबला कर रहे हैं सर?
دیکھیے میں بہت ساری تکالیف سے گزرا ہوں. میں نے اپنے خاندان میں بہت تکلیفیں دیکھی ہیں. ملیٹنٹس نے ہمیں چن چن کے مارا ہے. میرے والد صاحب جو ہیں اس کے وکٹم ہیں. ہم اتنی تکالیفیں سہ چکے ہیں کہ اب یہ جو تکالیف ہیں، یہ دھمکیاں یا پا کیا جانا، گھر گرائے جانا، پرچے، یہ ساری چیزیں وہ کچھ بھی نہیں ہیں اس تکلیف کے سامنے جو ہم لاشوں کی صورت میں، جنازوں کی صورت میں اٹھا کے دیکھ چکے ہیں. تو لہٰذا اب کیا ڈرنا. ہمارے لیے زندگی میں کوئی کریز رہا ہی نہیں، کوئی دلچسپی رہی ہی نہیں ہے اس چیز کے لیے. ہاں البتہ سب سے اہم سودا یہ ہوتا ہے کہ آپ قصداً یہ نیت کر لیں کہ اپنے بچوں کو یتیم کرنا ہے، اور آپ یقین کریں کہ اب اس سودے سے بھی ہم آگے جا چکے ہیں. آگے جا چکے ہیں. خدا نخواستہ ایسا کچھ ہوتا ہے. ایسا کچھ ہوتا ہے تو یہ میرے بچوں کا مقدر ہوگا. میں ریگریٹ نہیں کروں گا. آپ کو تو پھر دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہٹا سکتی. تو کیا جس شخص نے کہا کہ مجھے موت بھی آ جائے میں مقابلہ کروں گا پی ٹی آئی بھائی کے لیے. بات میں آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں نا، آپ الفن میں کہتا ہوں کہ کوئی بھی کسی قسم کی کسی بھی شکل میں موت آئے نا، میں اس کو جو ہے سعادت سمجھوں گا. یہ وقت ہے قربانی دینے کا. آپ یقین کریں اگر میری قربانی آئے گی نا، یہ اس قوم کو حوصلہ دے گی. پوری قوم جو ہے وہ اس سے استقامت پکڑے گی. آپ نے ظلم دیکھا ارشد شریف کے ساتھ کیا ہو گیا. اس کی انگلیاں توڑی، اس کی دماغ کی ہڈی توڑی. عمران ریاض کو لکنت آ گئی اس کی زبان پہ. اس کی مثالیں ہیں ہمارے ساتھ. جی بالکل ہمارے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے. لیکن ایک چیز میں بتا دوں کہ میں مرنا پسند کروں گا لیکن جھکنا نہیں پسند کروں گا. اچھا کیسز کے حوالے سے آ جاتے ہیں. ابھی کچھ منٹس پہلے ہی ہائی کورٹ کے آنریبل 2 ججز نے یہ فیصلہ دیا ہے جیسے میاں گل حسن اور رگدیو صاحب کی سربراہی میں جو کیس ہو رہا تھا. خان صاحب کا جو جیل ٹرائل تھا، آپ کو پین کاغذ لے جانے کی بھی اجازت نہیں تھی، اس کو کالعدم قرار دے دیا ہے. اس حوالے سے کیا بتائیے گا؟ کیا ہو سکتا ہے ان فیوچر؟ کیا وہ سارا کیس ٹرائل کالعدم ہے؟ یہ سارا ٹرائل یہ کیس میں نے یہ پروسیڈنگ چیلنج کی تھی. میں نے اس کے حوالے سے ریٹ دائر کی تھی. چیف جسٹس صاحب نے اس پہ سماعت کی، ریٹ میری خارج کی، اور جس کے اگینسٹ پھر آئی سی اے میں گئے. سلمان اکرم راجہ صاحب نے آئی سی اے میں اس کو ٹیک اپ کیا. آج جو ہے وہی ہماری بات جو ہے درست ثابت ہوئی جو ہم نے اٹھائی تھی کہ جی یہ جیل ٹرائل جس انداز میں یہ کرانا چاہتے تھے کہ ان کیمرہ ٹرائل کہ کوئی گواہ جو ہیں اس کا بیان قوم تک نہ پہنچے، ہمارے خلاف چارج کیا ہیں قوم کو پتہ نہ چلے، کس گواہ نے کیا کہا، کس انداز میں کہا، میڈیا کی رسائی نہ ہو، عوام کی رسائی نہ ہو. اس طرح کے ٹرائل جو ہیں دنیا میں 2 ملکوں میں ہوتے ہیں، یا برما ہے یا مصر ہے. اور پاکستان جو ہے وہ کوشش کر رہا تھا کہ اس لائن میں اپنے آپ کو شامل کریں. خدا کا خوف کریں. نظام عدل کا 138 کی درجے پہ کھڑا ہے. یہ اس طرح کے ملٹری کورٹس اور ایسے ٹرائل آپ اس نظام عدل کا چہرہ مزید مسخ کر رہے ہیں. تو لہٰذا آج کا فیصلہ جو ہے انتہائی خوشائند ہے. دونوں جج صاحبہ اور جج صاحب دونوں کو جو ہے میری طرف سے عقیدت برا سلام. اس کیس میں فیوچر میں کیا ہوگا؟ آپ 17 سال جج رہے ہیں، سینئر سپریم کورٹ کے وکیل ہیں. کیا ہوگا؟ کیس نئے سرے سے شروع ہوگا؟ کیا ہوگا ذرا بتائیے گا. جی اب یہ تمام پروسیڈنگ کالعدم ہو گئی ہے تو لہٰذا سر نو شروع ہوگا. وہاں سے جب نقول دیے گئے تو اب نقول سے اسٹیج سے دوبارہ شروع کیا جائے گا اور اس کے بعد جو ہے کارروائی ہوگی اور اوپن کورٹ میں ہوگی. یعنی کہ چارج نئے سرے سے فریم ہوگا؟ جی ہاں، چارج بھی ختم ہو گیا. اور یہ کیس کہاں پہ چلے گا؟ یہ کیس اسی ذوالقرنین صاحب کی عدالت میں چلے گا. لوکیشن چینج ہوگی؟ لوکیشن وہی اوپن کورٹ ہوگی جو ان کی اپنی عدالت ہے. جوڈیشل کمپلیکس میں. جی ہاں. بہت بہت شکریہ. میرے ساتھ موجود تھے شیر افضل مروت صاحب، عمران خان صاحب کے وکیل، بڑے دبنگ لائر ہیں اور حقیقت میں آج کل ٹکر کے لوگوں میں ان کا سر فہرست شمار ہوتا ہے. اپنے